अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। हम में से हर कोई आगे बढ़ना चाहता है, हर कोई तरक्की करना चाहता है, हर कोई एक बहुत ही मुसम्मम इरादे का डिटर्मिन्ड इंसान बनना चाहता है। हमारी ख्वाहिश तो है ना। और इसमें कौन कितना कामयाब होता है, ये तो फिर आगे डिपेंड करता है कि हम किस तरीके से मामलात को लेकर के चलते हैं। तो बहरहाल ये जो आगे बढ़ने का अमल है, ये जो बहुत ही एक डिटर्मिन्ड इंसान बनने का, पुख्ता और अपनी धुन का पक्का इंसान बनने का जो अमल है, आज हमारा ये मौजूद बहस है। और इसके लिए हम 10 प्रैक्टिकल स्टेप्स देंगे, प्रैक्टिकल तरीके, ऐसे 10 प्रैक्टिकल चीज़ें बताएंगे कि जो गोया के बहुत ही मददगार, मुफीद और मुआवन साबित होंगी आगे बढ़ने के लिए, तरक्की करने के लिए, एक पुख्ता इंसान बनने के लिए। आइए देखते हैं वो 10 चीज़ें कौन सी हैं। उनमें सबसे पहली चीज़ है एम्ब्रेस फेलियर। अब यहाँ देखें इब्तदाई कितनी अच्छी होगी। वो कहते हैं कि आप नाकामी से शर्माएं नहीं, डरें नहीं। नाकामी से ना डरें, नाकामी बुरी चीज़ नहीं है। नाकामी हमारी लर्निंग है। नाकामी को आप अपनी लर्निंग के तौर पे देखें और नाकामी को वो पत्थर न समझें कि जो हम पे बरसाए जा रहे हैं। नाकामी को वो पत्थर समझा जाए जो जिसने स्टेपिंग स्टोन बनना है हमारी कामयाबी के सफ़र के लिए। स्टेपिंग स्टोन, जहाँ पे कीचड़ हो वहाँ ईंटें एक एक करके रखी जाती हैं, उनके ऊपर पाँव रख के आगे बढ़ा जाता है। हमने अपनी जो नाकामी है, हमने अपनी नाकामी को स्टेपिंग स्टोन के तौर पे लेना है। दूसरी जो सिफत हमने अपने अंदर पैदा करनी है, प्रायोरिटाइज पर्सनल ग्रोथ। हमारी जो ज़ाती बहसीत इंसान, एक हमारी जो तरक्की है, आगे बढ़ने का जो अमल है, इसको हमने अहमियत देनी है। देखें ना, अब एक तो है ना दौलत के हिसाब से बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन यहाँ उसकी बहरहाल बात नहीं हो रही। एक है कि आपका जो करियर है उससे एतबार से आगे बढ़ना, और वो भी बहुत अच्छा है, ज़रूरी भी है। हम यहाँ पे पर्सनल डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, पर्सनल ग्रोथ की बात कर रहे हैं, ठीक है। उसमें हमारा कारोबार भी आ जाता है, उसमें हमारा करियर भी आ जाता है, उसमें हम खुद बहसीत इंसान बहुत आते हैं। लिहाजा अगर हम बहसीत इंसान डेवलप हो रहे हैं तो आप यकीन कीजिएगा कि ये जो दौलत है, शोहरत है, ये तो इंशाअल्लाह हमारे पीछे पीछे चलने वाली चीज़ है। तीसरी चीज़ जो है वो है सेट स्पेसिफिक गोल्स। हमें अपने अहदाफ का तयन करना है, हमें अपने अहदाफ का तयन करना है। ये मेरा हदफ है और इस पे मैं आगे चलना चाहता हूँ, ठीक है जी। ये हमारा हो गया तीसरा और करने का काम। और चौथा जो हमारा करने का काम है, देखिए हमारे जो गोल्स होते हैं, जो क्लियरली डिफाइन, जो बहुत क्लियर, बहुत स्पेसिफिक, बहुत ही कह लें कि बिल्कुल कह लें कि आसानी से समझ आने वाले, और जो गोल्स हैं वो हमारी डायरेक्शन होती हैं, वो हमारी मंजिल होती हैं, वो हमारी सिमत का तयन करते हैं कि हमने किस सिमत के अंदर जाना है। वो हमारी सारी जो एफ़र्ट और स्ट्रगल और जो मेहनत है, इसका गोया कि हमें पता लगता है कि हमने किस सिमत के अंदर अपनी जो हमारी मेहनत है, अपनी जो हमारी स्ट्रगल है, वो हमने किस सिमत के अंदर करनी है। और फिर जो है चौथी बात जो उसके अंदर है वो है कल्टीवेट अ पॉजिटिव माइंडसेट। चौथा काम जो हमने करना है वो है एक पॉजिटिव माइंडसेट के बारे में। माइंडसेट क्या है? हमारी जो सोच है, हमारे जो रवैये हैं, उन रवैयों का मजमूआ जो है वो माइंडसेट है। और पॉजिटिव माइंडसेट का मतलब ये है कि हम सबके बारे में पॉजिटिव राय कायम करें। पॉजिटिव हो, कदरे रियलिस्टिक भी हो, कदरे प्रैक्टिकल भी हो, पॉजिटिव हो। ऑप्टिमिस्टिक हम लोग हों, हम रजायत पसंद हों कि ठीक है दुनिया बेहतरी की सिमत जाएगी, लाइफ बहुत अच्छी चीज़ है, दुनिया बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है दुनिया ने बिल आखिर सही सिमत के अंदर भी सही सिमत के अंदर ही जाना है। तो ये हो गया एक पॉजिटिव माइंड सेट। और ये कि लोग अच्छे हैं, बुनियादी तौर पे लोगों के इरादे अच्छे हैं, लोग भी अच्छे हैं, और ठीक है हमें थोड़ी अपनी केयर करनी है। बहरहाल लोग अच्छे हैं, दुनिया अच्छी है, मुआशरा अच्छा है,
اور اس طرح کا یہ ہو گیا پازیٹیو مائنڈ سیٹ۔ تو ہمیں چوتھی کام جو کرنا تھا وہ یہ تھا کلٹیویٹ پازیٹیو مائنڈ سیٹ، اور جو پانچواں کام ہمیں کرنا ہے مینٹین اے ہیلدی ورک لائف بیلنس۔ مینٹین اے ہیلدی ورک لائف بیلنس، ہمارا جو کام ہے اور ہماری جو لائف ہے اس کے درمیان ایک توازن ہونا چاہیے، ہمارے کام کے اور ہماری زندگی کے درمیان ایک توازن ہونا چاہیے، ایک بیلنس ہم نے بہرحال کریٹ کرنا ہے، اور یہ بیلنس جو کریٹ کرنا ہے یہ در حقیقت اصل بات ہے، اور ایک توازن قائم کرنا ہے، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ ایک ہمارا جو ورک ہے وہ بہت زیادہ کہہ لیں کہ وہ ہم ہر وقت کام کے اندر لگے رہیں، ورکولک بن جائیں، اور یعنی پیسے کمانے کے اندر پیسہ بڑا امپورٹنٹ ہے لیکن اور بھی چیزیں امپورٹنٹ ہیں، تو گویا کہ ہم نے ایک توازن قائم کرنا ہے۔ تو یہ ہو گیا ہمارا کہ کہہ لیں کہ مینٹین اے ہیلدی ورک لائف بیلنس۔ چھٹی جو بات ہم نے کرنی ہے وہ ہے پریکٹس گریٹیٹیوڈ۔ چھٹا کام ہم نے کیا کرنا ہے پریکٹس گریٹیٹیوڈ، کہ ہم نے شکر گزاری والا رویہ اپنانا ہے۔ یہ شکر گزاری والا رویہ کیا ہے؟ دیکھیں، ہمارے پاس بہت ساری چیزوں کی کمی ہے لیکن ہمارے پاس کئی چیزیں ہیں بھی، ہم نے گلاس کو ہاف فلڈ دیکھنا ہے۔ جو چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں ہم نے ان پہ اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، ان کو بہتر انداز کے اندر استعمال کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کرنی ہے۔ ہمارے کئی مسائل ہیں لیکن بے شمار مسائل سے اللہ نے بچایا ہوا ہے، جو ان مسائل سے اللہ نے بچایا ہوا ہے ان پہ اللہ کا شکر ادا کریں۔ تو کہ رب العزت یہ اتنے زیادہ مسائل دنیا کے اندر ہیں، رب العزت مجھے تو چند ایک ہی ہیں، تو اس طرح کا یہ ہو گیا ہم نے شکر گزاری، اور شکر گزاری کا مطلب یہ ہوتا ہے ہم نے شکوے شکایات جو ہیں وہ ہم نے کم سے کم رکھنے ہیں، تنقید ہم نے کم سے کم رکھنی ہے، تان و تشنی ہم نے کم سے کم رکھنی ہے، لوگوں کو برا بھلا ہم نے کم سے کم کہنا ہے، اور زیادہ سے زیادہ ہم نے شکر ادا کرنا ہے۔ ہم نے ان نعمتوں کا جو ہم استعمال کر رہے ہیں اس سے پہلے کہ وہ چھن جائیں اور اس سے پہلے کہ زندگی ختم ہو جائے، ہمیں ایک شکر گزاری والا رویہ اپنانا ہے۔ ساتواں کام جو ہمیں کرنا ہے اسٹے کیوریس، ہمیں علم حاصل کرنا ہے، ہمیں تجسس ہونا چاہیے، اچھی اور مثبت چیزیں اور مفید چیزیں جاننے کا، سمجھنے کا، ان پہ عمل کرنے کا، اچھی مفید معلومات کے حصول کا، اچھے نالج کا، وزڈم دانائی کے حصول کا۔ تو ہم نے گویا کہ لرننگ ہماری جو ہے وہ کیوریاسٹی سے، تجسس سے جنم لیتی ہے۔ آٹھویں جو بات ہے سراؤنڈ یور سیلف ود پازیٹیو انفلوئنسز، ہم نے ان لوگوں سے اپنے روابط رکھنے ہیں، ان لوگوں کا اثر قبول کرنا ہے کہ جو مثبت لوگ ہیں، جو مثبت ہیں، جو عزت کرتے ہیں، جو سپورٹیو ہیں، جو مثبت لوگ ہیں، جو اچھی بات کہتے ہیں، جو خیر کی بات کہتے ہیں، جو اچھی بات کہتے ہیں، جو خیر کی بات کہتے ہیں۔ آگے جو نواں کام ہم نے کرنا ہے نیور اسٹاپ بلیونگ ان یور سیلف، ہمیشہ اپنی ذات پہ بلیو کریں۔ اللہ رب العزت نے آپ کو ہمیں بہت ساری صلاحیتوں سے نوازا ہے، بہت سارے کہہ لیں کہ ٹیلنٹ، صلاحیتیں ہیں، پوٹینشیل ہے، کیپیبلٹیز ہیں، وسائل ہیں، تو بہت ساری چیزیں ہمارے پاس ہیں۔ ہم نے اپنی ذات پہ، اللہ کی دی ہوئی چیزوں پہ ہم نے بلیو کرنا ہے، ہم بھی اللہ کے دیے ہوئے ہیں، جب اللہ نے چاہا دنیا میں بھیج دیا، جب ہمارا وقت پورا ہوگا ہم اللہ کی طرف لوٹ جائیں گے۔ تو بہرحال ہمیں کیا کرنا ہے کہ بلیو ان یور سیلف، اللہ کی جو صلاحیتیں ہیں دی ہوئی، اللہ کے جو ریسورسز دیے ہوئے ہیں ان پہ ہم نے یقین کرنا ہے کہ ہم ان کو استعمال کرتے ہوئے بہت آگے بڑھ جائیں گے۔ آگے جو 10ویں اور آخری بات ہے اسٹے اوپن ٹو نیو پرسپیکٹیو اینڈ آئیڈیاز، اسٹے اوپن مائنڈیڈ بن جائیں، اسٹے اوپن ٹو نیو پرسپیکٹیوز اینڈ آئیڈیاز، کہ جو نئے آئیڈیاز ہیں ان کو خوش آمدید کہیں، ان کے لیے اپنا دروازہ، ذہن کا، دل کا، قلب کا دروازہ کھلا رکھیں، اور جو نیا پرسپیکٹیو ہے، یعنی جو نئی وضاحتیں ہیں، جو نئی چیزوں کی ڈیفینیشن ہے، جو نئی چیزیں ہیں، آپ ان کے لیے اپنے دل و دماغ کو کھلا رکھیں۔ یہ وہ 10 چیزیں ہیں کہ 10 چیزیں ہمیں آگے بڑھنے کے اندر، ترقی کرنے کے اندر، خوشحالی حاصل کرنے کے اندر، بہترین لائف بنانے کے اندر ایک کلیدی کردار ادا کرتی ہیں۔ آئیے ان پر عمل کریں اور ان سے بینیفٹ لیں۔